पिस्तान हलीमा ने पिलाना शुरू किया तो मेरे आका ने पीना छोड़ दिया। नबी जब अपनी माँ का पिस्तान पीते थे तो दोनों पिस्तान का दूध पी रहे थे, और जब हलीमा का पिस्तान पी रहे हैं तो एक पिस्तान का दूध पी रहे हैं। आखिर एक पिस्तान का दूध क्यों नबी पी रहे हैं? आओ जरा देखो, अभी नबूवत का ऐलान नहीं हुआ है, अभी रिसालत का ऐलान नहीं हुआ है, मगर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फितरी इंसाफ मुलाहजा करो। कहां हैं वो लोग जो कह दिया करते हैं कि नबी को नबूवत 40 बरस के बाद मिली है? मैं अर्ज करता हूं जुमला संभालो वरना ईमान का जनाजा निकल जाएगा। तो नबी के लिए नबूवत 40 बरस के बाद मुतय्यन कर रहा है। नबी को 40 बरस के बाद नबूवत नहीं मिली है, बल्कि नबी को 40 बरस के बाद ऐलानी नबूवत का हुक्म मिला है। हुक्म का मिलना और होता है और नबूवत का मिलना और होता है। नबूवत के मिलने की मुद्दत तो नबी से पूछ ले तो नबी फरमाते हैं नबूवत तो मुझको उस वक्त मिली है जब हजरत आदम का वजूद ही नहीं था। कुल तो नबियों आदम बैनल माए व तीन, मैं उस वक्त नबी था जब हजरत आदम मिट्टी और पानी के दरमियान थे। पता ये चला कि आदमियत नहीं है, नबी की नबूवत है। यह आसमान नहीं है, नबी की नबूवत है। यह सूरज नहीं है, नबी की नबूवत है। यह चांद नहीं है, नबी की नबूवत है। आबशारों की सदाएं नहीं है, नबी की नबूवत है। कायनात का वजूद नहीं है, नबी की नबूवत है। नबी कौनैन के नबूवत का ऐलान 40 बरस के बाद है। नबी की नबूवत पता लगाना चाहो तो मुद्दत पता नहीं लगा सकते हो। अलबत्ता नबी की नबूवत 40 बरस के बाद जब ऐलान का हुक्म मिलता है तो गारे हिरा से नबी ऐलान फरमा रहे हैं। अगर यह जुमला तुम्हारा तसव्वुर कर लिया जाए कि नबी को 40 बरस के बाद नबूवत मिली है तो हजरत ईसा पैगंबर अलैहिस्सलातु तस्लीम को जरा देखो। ईसा पैगंबर अलैहिस्सलाम की वलादत बसादत का मामला, जब उनकी अम्मा को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत बसादत हुई और उनकी मां ने रब की बारगाह में अर्ज किया परवरदिगार ये मुझे बच्चा पैदा हो गया है, मुझे किसी बशर ने छुआ नहीं है, मेरी शादी नहीं हुई है, मैं कौम के सामने जाऊंगी तो कौम मेरी क्या कहेगी? तो रब ताला का हुक्म हुआ मरियम तुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, तू कौम के सामने सफाई ना पेश करना। मरियम तू बच्चे की तरफ इशारा कर देना, बच्चा खुद बता देगा मैं कौन हूं। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम लेकर के हजरत ईसा को कौम के सामने गई हैं तो कौम उठ करके खड़ी हो जाती है। मरियम हमने तो तुझे बहुत पाकीज़ा औरत माना था, तू बड़ी शरीफुन नफ्स लड़की मानी जाती थी, मरियम ये तूने क्या किया है? ये तेरी गोद में भी तेरी शादी नहीं हुई, बच्चा कहां से आ गया है? तो हजरत मरियम कुछ नहीं बोली, उन्होंने हजरत ईसा की तरफ इशारा कर दिया और जैसे इशारा कर दिया तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी मां की गोद से बोल पड़ते हैं ए लोगों मैं अल्लाह का नबी बना करके भेजा गया हूं और मैं अल्लाह का बंदा हूं। हजरत ईसा पैगंबर तो अपनी नबूवत को अपनी मां के गोद से ऐलान कर रहे हैं, नबी अपनी नबूवत को गारे हिरा से ऐलान कर रहे हैं। तो मेरे आका तो सैयदुल मुरसलीन हैं, इमामुल अंबिया हैं, इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं मर्दे मोमिन तो अपने नबी को समझना चाहता है कि सबसे आला हमारा नबी और सबसे आला वो वाला हमारा नबी खल्क से औलिया से रसूल और रसूलों से हमारा नबी। अल्लाह अल्लाह, आप जरा मुलाहजा फरमाइए, अब ना कहना कि नबी को 40 बरस के बाद नबूवत मिली है, जब कहना तो ये कहना नबी को 40 बरस के बाद ऐलान नबूवत का हुक्म मिला है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा की गोद में हैं, जब नबी अपनी माँ का पिस्तान पीते हैं तो दोनों पिस्तान का दूध पीते हैं, लेकिन जब हलीमा का पिस्तान पीते हैं तो एक पिस्तान का दूध पीते हैं और एक पिस्तान एक दूसरे पीने वाले बच्चे के लिए मेरे आका छोड़ देते हैं। अब हलीमा को यकीन हुआ, अब हलीमा ने समझ लिया कि मोहम्मद जो सिर्फ एक पिस्तान का दूध पी रहे हैं और दूसरे का छोड़ रहे हैं, वो जो दूसरे बच्चे को मैं पिलाती हूं उसके लिए छोड़ रहे हैं। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फितरी इंसाफ है। अभी मां की गोद में है, हलीमा की गोद में है, मगर नबी कौनैन एक पिस्तान का दूध पी रहे हैं, दूसरे का दूसरे के लिए छोड़ रहे हैं। आला हजरत अजीमुल बरकत इसी की तर्जमानी फरमाते हैं कि भाइयों के लिए तर्क पिस्ता करें और दूध पीते की निस्बत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। अल्लाह अल्लाह, हजरत हलीमा
حلیمہ سعدیہ سرکار کو اپنی گود میں لے کر کے بیٹھ جاتی ہیں اور نبی کی ماں سے کہتی ہیں بہن آپ کا بچہ بڑا مبارک بچہ ہے. حضرت آمنہ خاتون فرماتی ہیں اے حلیمہ تو میرے بچہ کو عام بچوں کی طرح سے نہ سمجھنا. حلیمہ جب میرا بچہ پیدا ہوا تو آسمان سے چاند اور ستارے جھکے چلے آ رہے تھے. حلیمہ جب میرا بچہ پیدا ہوا ہے تو کوئی پکار کر کے کہہ رہا تھا کہ ان کا نام زمین پر محمد ہے اور آسمان پر ان کا نام احمد ہے. حلیمہ جب میرے بچے کی ولادت بسعادت ہوئی ہے تو ایسا نور ظاہر ہوا, ایسی روشنی پھیلی ہے کہ میں نے ایران کی چراگاہوں میں جو اونٹ چر رہے تھے ان کی گردنوں میں جو قلادے پڑے تھے وہ سب میں نے دیکھ لیا ہے. حلیمہ سے نبی کی ماں بیان فرماتی جا رہی ہیں اور حلیمہ سرکار کی تعریفوں کو سن سن کر کے ان کی محبت بڑھتی چلی جا رہی ہے. حلیمہ جب ان ساری باتوں کو سن لیتی ہیں تو حلیمہ کہتی ہیں اے بہن اب ہمارے ساتھ میں جو آنے والی عورتیں آئی تھی قافلہ بنا کر کے وہ بچوں کو لے کر کے جانے کی تیاری کر رہی ہیں. آمنہ ہمیں بھی اجازت دے دو. یقین رکھو بہن تمہارے بچے کو کوئی تکلیف نہیں ہونے پائے گی. حلیمہ کو کیا خبر کہ ساری تکلیفوں کو دور کرنے والے تو میری گود میں چل رہے ہیں. حلیمہ کو کیا خبر کہ سارے یتیموں کا سہارا بن کر کے تو ہماری گود میں چل رہے ہیں. حلیمہ کو کیا خبر کہ سارے دکھیوں کے لبوں پر مسکراہٹ دینے والے نبی تو ہماری گود میں ہیں. حلیمہ کو یہ خبر نہیں ہے. حلیمہ کہتی ہے اے آمنہ تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی, میں بھرپور خدمت کرنے کی کوشش کروں گی. نبی کی ماں نے آقا کو اپنی گود میں لیا اور پیار و محبت کیا. پیار و محبت کی چھاؤں میں بھری بھری پلکوں کے ساتھ حضرت آمنہ خاتون نے حلیمہ کی گود میں سرکار کو واپس دے دیا. اب حضرت حلیمہ سرکار کو اپنی گود میں لے کر کے جب اپنی سواری کے قریب آتی ہیں کہ سواری پر سوار ہو جاؤں تو وہی حلیمہ کی سواری ہے جو آتے ہوئے 7 جگہوں پر راستہ میں کمزوری کی بنیاد پر بیٹھ گئی تھی. اب وہی حلیمہ کی سواری جب حلیمہ سوار ہو رہی ہے تو تیز تیز بھاگتی چلی جا رہی ہے اور سارے قافلہ کے سواریوں سے آگے ہو جاتی ہے اور سارا راستہ مہکتا چلا جا رہا ہے. حلیمہ کے ساتھ میں آنے والی عورتوں نے پوچھا اے حلیمہ کیا تو نے سواری بدل دی ہے؟ حلیمہ نے کہا میں نے سواری نہیں بدلی ہے, البتہ سوار بدل گیا ہے. یہ سردار قریش عبد المطلب کے پوتے محمد ابن عبداللہ کے چلنے کی برکت ہے. حلیمہ کیا تو نے مکہ میں خوشبو خرید لی ہے؟ میں نے خوشبو نہیں خریدی ہے, یہ محمد کے چلنے کی خوشبو پھیل رہی ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اسی کی ترجمانی فرماتے ہیں ان کے مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں. اللہ اللہ. حضرت حلیمہ سعدیہ سرکار کو لے کر کے 12 گھاٹیوں کو پار کرتی ہوئی چلی جا رہی ہیں. حلیمہ جب پہاڑیوں کے بیچ سے گزرتی ہیں تو پہاڑیوں کے درمیان جو جانور چر چک رہے تھے وہ حلیمہ کی سواری دیکھتے ہیں تو اپنا منہ اٹھا کر کے دیکھتے رہتے ہیں. گویا ان جانوروں کو بھی معلوم ہے کہ سید المرسلین جا رہے ہیں, دیکھ لو, اللہ کے نبی جا رہے ہیں زیارت کر لو, امام الانبیاء جا رہے ہیں زیارت کر لو. اور سوکھے ہوئے درخت ہوتے تھے پہاڑیوں کے اوپر تو وہ ہرے ہو جاتے تھے. حلیمہ گزرتی چلی جا رہی ہیں. حلیمہ جب اپنی آبادی میں پہنچی ہیں تو حلیمہ کے پہنچتے ہوئے آبادی سے خوشبو آنے لگتی ہے. آبادی کے مرد و عورت حلیمہ کو گھیر لیتے ہیں. حلیمہ تو کیا مکہ سے لے کر کے آئی ہے؟ حلیمہ نے کہا میں حجاز سے سردار قریش عبد المطلب کا پوتا محمد ابن عبداللہ کو لے کر کے آئی ہوں. عورتیں دیکھنے کے بعد کہتی ہیں بہن یقین مان آج تک ہماری آبادی میں اتنا حسین و جمیل خوبصورت کوئی بچہ لایا نہیں, اتنا خوبصورت بچہ ہم لوگوں نے دیکھا ہی نہیں. اسی بچے کے آنے سے خوشبو پھیلی ہوئی ہے. میرے آقا جب حلیمہ کی آبادی میں پہنچتے ہیں تو بارش ہو جاتی ہے, درخت ہرے ہو جاتے ہیں اور درختوں میں پھل دکھائی دینے لگتے ہیں. جو بیمار تھے وہ اچھے ہو جاتے ہیں. عورتوں کا مزاج یہ بن گیا تھا کہ عورتوں کی گود میں جب بچے رونے لگتے تھے تو اپنے بچوں کو گود میں لے کر کے وہ سرکار کے سامنے آ جاتی تھی اور جیسے بچے سرکار کو دیکھتے تھے ہنسنے لگتے تھے. یہ مسل مشہور ہو گیا تھا پوری آبادی میں کہ بچے رونے لگے. تو حلیمہ حجاز سے ایک بچہ لے کر کے آئی ہے, اسی بچہ کے سامنے بچے کو لے جا کر کے کر دو, بچہ مسکرانے لگے گا. ساری عورتیں لا رہی ہیں اپنے اپنے بچوں کو نظر بد کی شکایت نہیں ہوتی ہے. حلیمہ کی آبادی سے جانور چرنے چگنے کے لیے جب پہاڑیوں میں جاتے ہیں تو جانور نقصان ہو جایا کرتے تھے, درند آ کر کے حملہ کر دیا کرتے تھے. لیکن جب سے میرے آقا کے قدم پڑے تھے حلیمہ کی آبادی میں اس تاریخ سے کسی جانور کو کسی درندے جانور نے چھیڑا نہیں ہے. سارے جانوروں کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہیں. حلیمہ نے پہنچ
पहुंचते ही अपने शौहर से कहा कि बकरियों का दूध निकाल लो। लोगों ने पूछा, हलीमा ये किस जंगल से बकरियां चर करके आई हैं? हलीमा ने कहा, ये जंगल के घास की बरकत नहीं है, ये सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब के पोते मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के आने की बरकत फैली हुई है। पूरी आबादी के लोग बरकतों का एहसास कर रहे हैं। उनका दस्तूर ये बन गया था, वो सवेरे सवेरे आते, हलीमा जो बच्चा लेकर के तू आई है हमें सवेरे सवेरे दिखा दिया कर, हमारे दिन भलाइयों से गुजर जाया करते हैं। इसीलिए तो मैं अर्ज करता हूं, ये मेरे नबी का चेहरे पाक है कि सवेरे सवेरे देख ले तो दिन भलाइयों से गुजर जाया करे। एक तुम्हारा चेहरा है कि सवेरे सवेरे निगाह पड़ जाए तो एक्सीडेंट हो जाता है, खाना नहीं मिलता है। जब तुम कह दिया करते हो कि जैसे इंसान नबी हैं ऐसे हम हैं, जालिम जरा नबी को देख ले, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं।